मेहरबान साहब सबसे पहले आपसे ही आगाज कर लेते हैं, क्या महमूद खान अचकजई साहब जो डायलॉग करने लगे हैं पॉलिटिकल पार्टी से, एंड मेरे जरा ये बता रहे हैं कि ऑलरेडी रीच आउट कर चुके हैं, वो नवाज शरीफ साहब से भी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से भी बैकडोर चैनल्स के जरिए वो ऑलरेडी रीच आउट कर चुके हैं, ये क्या एक फ्यूटाइल एफर्ट होगी जब इनिशियली स्टेटमेंट्स ये आ गई कि वो करना चाह रहे थे बातचीत इसलिए गो अहेड दिया गया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अनीका, अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच। देखिए, अगर तो इमरान खान साहब ने एम्पावर किया है महमूद खान अचकजई साहब को कि वो उनकी तरफ से वो पैरवी करें और सियासी जमातों से गुफ्तगू करें, तो ये तो आवाज़ें अरसे से उठ रही हैं कि सियासी जमातों में गुफ्त शनीद होनी चाहिए है। तो इसका तो हम सबको फिर खैर मकदम करना चाहिए है कि खान साहब ने अचकजई साहब को ये जिम्मेदारी सौंपी, और अगर जैसे आप बता रही हैं कि बैकडोर चैनल से ऑलरेडी राब्ते कायम हो चुके हैं, तो ये तो एक अच्छी चीज़ है। हम तो चाहते हैं कि पाकिस्तान की जो जमहूरियत है वो ज़्यादा मजबूत हो और चीज़ें आगे बढ़ें और तसादुम से हम पीछे हटें। जो इदारों में इस वक्त तसादुम दिखाई दे रहा है उसको किसी तरह हमें रिजॉल्व करना है, और बेहतर तो सबसे बेहतर यही तरीका है कि आपस में सियासी जमातें गुफ्तगू करें। और हमारा मौक़िफ़ तो मगर वाज़ेह है, अगर गुफ्तगू हो भी रही है सियासी जमातों से तो उस पर सबसे पहला एजेंडा हमारा तो है रेस्टोरेशन ऑफ द स्टोलन मैंडेट। जो सीटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उससे भी बढ़ के जो पाकिस्तान की आवाम का वोट चोरी किया गया, जो पाकिस्तान की आवाम की राय ठुकराई गई, उसका पहले हिसाब होगा और फिर वहां से बात आगे बढ़ेगी। So in other words, आप कह रही हैं कि ये अच्छी बात है, बातचीत होनी चाहिए, तो यहाँ बातचीत होनी चाहिए, तो फिर दूसरी तरफ बातचीत करने की कोशिश की? जी, हर तरफ बातचीत होनी चाहिए। दूसरी तरफ हमारा मानना है कि क्योंकि अब हम ला ताल्लुक भी नहीं हो सकते पाकिस्तान की सियासत से, और यहाँ पे जो पावर डायनामिक है पाकिस्तान के अंदर और सदियों से रहा, अरसे से रहा है, दिहाइयों से रहा है, तो उस पावर डायनामिक को मद्देनजर रखते हुए जो अरबाब इख्तियार हैं या जिनके पास ताकत है उनसे भी गुफ्तगू होनी चाहिए, और उनसे हम वाजे कर चुके कि क्या गुफ्तगू होनी चाहिए। गुफ्तगू ये होनी चाहिए कि आईने पाकिस्तान है वो सबकी हदूद बताता है, हर इदारे की हदूद जो है, चाहे वो जुडिशरी हो, चाहे वो पार्लिमान हो, चाहे वो आर्मी हो, हर इदारे की जो हदूद है वो आईने पाकिस्तान। लेकिन ये आपको बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी ना, ये सबको ऑलरेडी पता है, एवरीबॉडी हैज द कॉपी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, आई हैव इट, यू हैव इट। इस पे अमल दरामद नहीं हो रहा। अगर इस मुल्क में अमल दरामद हो रहा होता, मुदाखलत ना हो रही होती एक दूसरे के डोमेन में, तो आज हम जिस नहज पे खड़े हैं और जो हमने देखा पिछले 1.5 साल में, वन कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस टू अनदर, वो सब ना होता। चलिए मैं आपकी तरफ आती हूँ मेहरबानो साहिबा वापस। सर I'll come back to you मेहरबानो साहिबा, कुछ ऑडियो का भी कनेक्शन का इशू हो रहा है। सर साहब, बातचीत वो करने को तैयार हैं। महमूद खान अचकजई साहब आप लोगों के लिए एक रिस्पेक्टेबल पर्सनालिटी नहीं है, पीडीएम का भी हिस्सा रहे हैं, एंड ही इज वन पर्सन जो कि जिनसे आपके रवाबत माजी में भी बड़े अच्छे रहे हैं। वो अब बात अलग है कि अब क्या सूरत हाल है। अगर वो कोई भी सजेशन लेकर आते हैं तो आप समझते हैं कि वो सजेशन को ऑनर किया जाएगा? दूसरी तरफ से जो ट्रस्ट डेफिसिट है, इसका क्या करेंगे? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, ये तो मसला है कि इमरान खान साहब की ज़बान पे एतबार कौन करेगा, क्योंकि वो खुद कह चुके हैं कि मैं यूटर्न का मास्टर हूँ, मैं यूटर्न ले के वज़ीर आज़म बनाऊँ। तो अब ज़ाहिर है ये आपको हर वक्त ये आपके जहन में रहेगा कि ये जो बात हो रही है ये बाद में इसके ऊपर इस पर अमल दरामद भी होगा कि तो वो उन्होंने मान लिया है, आपने माना नहीं है, लेकिन करते सारे वही हैं। नहीं, यूटर्न वाला काम नहीं, वोट को इज्जत दो। एक और अब वो इमरान खान साहब कह रहे हैं वोट को इज्जत दो। मेरी गुजारिश सुन ले। देखें, एक दफ़ा एक गुनाह करना एक है और एक 10,000 दफ़ा करना उससे 10,000 दफ़ा ज़्यादा है। हम एक को 10,000 से नहीं कर सकते ना। ये तो और कभी आपने किया ठीक है, कभी गलत भी इंसान से हो जाती है, लेकिन एक बंदा ये कहे कि मेरी ये स्ट्रेटजी और मैं इसको एम्प्लॉय करता हूँ हर वक्त, ये मुख्तलिफ चीज़ें। तो अब बात ये है कि खाली उनका ये नहीं है, पूरी दुनिया में कोई बंदा नहीं है, पूरी दुनिया में आप मुझे कोई बंदा बता दें जो कहे कि जी उनकी गारंटी दे सके, कोई भी नहीं है। तो फिर क्या करें? छोड़ दें। अगर वो आते हैं आपकी तरफ, आप कांटेक्ट किया है, नवाज शरीफ साहब से बाकायदा कांटेक्ट किया, इसके लिए देखें कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स करने पड़ेंगे जिनसे ये बात इस्टेब्लिश होगी कि मुल्क के अंदर वाकई आईन What could be the confidence building measures? क्या करें वो लोग, क्या करें अचकजई साहब? क्योंकि अब नवाबजादा नसरुल्लाह साहब तो है नहीं, और अब वो वैसी एस्टेब्लिशमेंट में नहीं है जो दोनों को कह के बैठ जाएं अब आप बात करें। देखिए, इससे एक वे फॉरवर्ड जो है वो यही है कि आप चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी जैसे एग्रीमेंट
جو ہے وہ سائن کریں اور اس کو آنر کریں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آپ ایک طرف تو یہ کہتے ہیں کہ ہم کرنا چاہتے ہیں اور آئین کی عملداری ہوتی ہے, دوسری طرف آپ کہتے ہیں جی ہم اسپنڈ سے بات کریں گے, جس کا مطلب بیسکلی یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ آئین اور قانون کو کوئی زیادہ اہمیت نہیں دیتے. آپ پاور پالیٹکس کر رہے ہیں جس کے اندر آپ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ ادھر سے نہ ملے تو ادھر سے مل جائے, کہیں سے ہم پاور میں واپس آ جائیں. یہ آپ کو آبجیکٹو لگ رہا ہے, اس کے حساب سے آپ جو ہے وہ یہ منوورنگ ہو رہی ہے. اچھا بفور مہربانو صاحبہ آپ مسکرا رہی ہیں. اچھا امیج یہ جا رہا ہے کہ اصل میں مسئلہ صرف پاور کا ہے, ادھر بھی اور ادھر بھی. نہیں, میں صرف ایک جملہ میں اس لیے مسکرائی کیونکہ افنان کو میں صرف یہ بتانا چاہتی ہوں جی ایسے تیسے ہمیں کرنے کی ضرورت نہیں ہے پاور میں آنے کے لیے. پاکستان کی عوام نے ہمیں ووٹ ہی اتنا دیا ہے کہ اقتدار بنتا ہی ہمارے حصے کا ہے. تو ایسے تیسے تو آپ نے کی, فارم 47 آپ نے بنوائے, چوری اور لوٹ گزور سے تو آپ آئے ہیں حکومت میں. لے جی یہ شکوہ تو بنتا ہے نا پی ٹی آئی کا. یہ جو آر ٹی ایس کی حکومت تھی, جو امپائر کی انگلی تھی, آج کی بات کریں جو آپ یہ کہتے تھے کہ جی ہم عدالت میں ہماری مرضی کے جج آ جائیں گے پھر ہم دیکھیں گے. دو غلط ایک صحیح جب کھوسا صاحب نے کہا تھا, میری گزارش سن لیں کہ آپ کیوں باہر روڈوں پہ خوار ہوتے ہیں, میرے پاس آ جائیں میں آپ کو مسئلہ حل کرتا ہوں, وہ سارا آئین اور قانون کے مطابق تھا. اس ملک کو اس نیچ پہ لانے والا عمران خان ہے. اس میں 2013 کا الیکشن ایسا نہیں تھا. سپریم کورٹ کی انکوائری ہوئی اور انہوں نے کہا کہ کوئی سسٹمیٹک ریگنگ نہیں تھی. مگر 2018 کا جو کارنامہ ہے اس کا عمران خان 2018 کا تو ان کے سرے جائے گا نا, وہ نہیں, وہ بھول جاتے ہیں. ان کا جواب لے لو جی. مہربان صاحب اخلاقی جواز آپ کھو بیٹھے ہیں افنان میرے بھائی. آپ کے سامنے پتان کی آڈٹ رپورٹ ہے NA 130 کی, بہت ہی ڈیٹیلڈ آڈٹ رپورٹ ہے. اس کے اندر آپ کے جماعت کے سربراہ میاں صاحب جو 4 سال بعد جلا وطنی کاٹ کے قربانیاں دے کر پاکستان, آپ نے جن کے نام سے پوری اپنی کیمپین چلائی کہ پاکستان کو نواز دو, وہ خود اپنا الیکشن ہی نہیں جیت پائے. اور یہ تو پتان نے سامنے رکھ دیا نا. آپ سارے اعداد و شمار 2018 کا بتائیں نا آپ, جو جی وہ بھول گئے ہیں کہتے ہیں کنوینئنٹلی. اس وقت مسئلہ 2024 کا ہے. نہیں 2018 کا بتائیں نا. مسئلہ یہ ہے کہ آپ لوگوں نے اس ملک کے اندر الیکشن چوری کرنے کا ایک سسٹم بنایا جس کے موجد عمران خان صاحب ہے. آپ وہ بھول جاتے ہیں, آپ کنوینئنٹلی کہتے ہیں نہیں وہ آر ٹی ایس اچھا تھا. مکمل کر لیں, ان کی آواز کٹ باقی جاتی جو ہے ہے. جی تھوڑا حوصلہ کر کے سن لیجئے. اگر میں آپ کی بات مان بھی لیتی ہوں نا کہ 2018 میں آر ٹی ایس بیٹھا, تو جس وقت آر ٹی ایس بیٹھا تھا اس وقت کے آپ نتائج دیکھ لیں, پاکستان تحریک انصاف لیڈ میں تھی. نہیں ٹھیک لیڈ ہے, میں تھی, کہہ سکتے ہیں جی لیڈ میں تھی. آپ کو اسکرین شاٹس موجود ہیں, ورنہ آر ٹی ایس بٹھانے نہ پڑتا. اچھا پریزیوم کر لیں مہربانو صاحبہ, افنان صاحب پریزیوم کر لیں ہر بار دھاندلی ہوئی ہے. مہربان صاحب I'm sorry I'm cutting you short. ہم پریزیوم کر لیتے ہیں ساری ٹائم دھاندلی ہوئی ہے, لیکن now what? انیکا 2024 میں جو ہوا اس کی مثال نہیں. آپ نے بیٹھے بیٹھے فارم 45 ہی تبدیل کر دیے, نئے فارمز بنائے, جعلی فارم 47 18 میں بھی یہی ہوا تھا. 1-2 سیٹوں پر نہیں ہوئے, یہ 150 سے زیادہ, اگر آپ صوبائی اسمبلی کی سیٹیں اس کو ملا لیں تو 200 سے زائد سیٹوں پر ہوئے ہیں. اتنی زیادہ ووٹ کی ہیرا پھیری ہم نے پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں دیکھی. اچھا مہربانو صاحبہ ایک منٹ دیجیے گا. آپ نے ایک منٹ آپ نے ایک لقمہ دیا ہے کہ 2018 میں بھی یہی ہوا تھا. کیا یہ اعتراف جرم ہے کہ ابھی بھی یہی ہوا ہے؟ فافین کی ایک رپورٹ ہے جس کے اندر یہ بتایا گیا ہے کہ جو ریجیکٹڈ ووٹ سے وہ اور وکٹری مارجن جو تھا وہ کم تھا ریجیکٹڈ ووٹ سے 53 سیٹوں پہ جو پی ٹی آئی جیتی تھی. وہ والی فافین کی رپورٹ نہیں مانتے. میں آپ کے جملے کو ادھر ادھر نہیں ہونے دے رہی افنان صاحب. آپ نے کہا ہے 2018 میں بھی یہی ہوا تھا, مطلب ابھی بھی یہی ہوا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو سسٹم کو خراب 2018 میں کیا گیا تھا وہ کنٹینیو اس کو ٹھیک کرنے میں اب ٹائم لگے گا. میں یہ کہہ رہا ہوں وہ ایسے ٹھیک نہیں. مسئلہ یہ ہے کہ اگر ان کی حکومت آ جائے, یہ آر ٹی ایس بٹھائیں, یہ امپائر کی انگلی کریں, یہ سب ٹھیک ہے, یہ سب جائز ہے. وہ غلط کچھ بھی نہیں تھا, سب دودھ کے دھلے ہوئے ہیں. مگر اگر ان کے خلاف کچھ ہو جائے تو وہ بڑا برا ہے. کہتے ہیں بھائی آپ خود تو آپ نے ہی تو یہ سسٹم لے کے آئے, آپ تو سسٹم کی وجہ سے آپ جیتے ہیں, ورنہ تو آپ جیت ہی نہیں سکتے. نظام آپ نے بنایا.